तरक्की नहीं थी। तो शाम का वक्त हो गया, मुझे किरदार तो याद नहीं है, लेकिन थोड़ा सा वाकया याद आ रहा है कि शाम का वक्त हो गया तो दुकान बंद करना शुरू कर दी। तो दूसरे ने पूछा, भाई अभी तो थोड़ा सा दिन है, दुकान क्यों बंद करें? तो फरमाने लगे कि अंधेरा हो रहा है और मुझे डर है कि इस अंधेरे से कहीं किसी को कोई चीज गलत ना चली जाए, कोई चीज धोखाधड़ी से ना चली जाए, ताकि मुझे कोई क्लेम ना आ जाए। इस वजह से मैं दुकान को जल्दी बंद कर रहा हूँ। अगर यही जहन हमारे हम सब में आ जाए, यही सोच हम सब में आ जाए, तो यकीन जाने ये जो हराम का सिस्टम है ये बिल्कुल खत्म हो जाए। बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत शुक्रिया। डू यू थिंक दैट हराम कमाई हैज अ चेन रिएक्शन? लेकिन ये पूछूंगी उससे पहले मैं आपसे, जो मेरा सवाल था अभी, जिससे पहले मैंने आपसे सवाल पूछा, उसका क्या जवाब है कि एक बच्चा जो फॉर एग्जांपल पैदा होता है, जब तभी उसके नहीं, आपने कहा 200 सॉफ्टवेयर उसके अंदर होते ही होते हैं और बाकी सब वो माशरे से सीखता है। एक वैसी जगह पैदा होता है जहां हराम और हलाल की कोई तमीज ही नहीं, वो चीज बताई नहीं गई कभी, तो क्या उसके जहन में फिर हराम क्या है? देखिए, एक तो ज़ाती तौर पर हराम और हलाल का फ़र्क होता है जो आपकी तालीम और आपका माशरा आपको बताता है। एक चीज़ ऐसी होती है जो अल्लाह की तरफ से आती है, ठीक है। अल्लाह का हुक्म और माशरे के हुक्म में जब कभी मवाजना होगा तो हमेशा अल्लाह का हुक्म जो है वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, वो मानना ज़रूरी है। मगर दुनिया में जितने भी ममालिक हैं उसमें कुछ यूनिवर्सल चीज़ें हैं। फॉर एग्जाम्पल, कोई मुल्क ये नहीं कहता, किसी मुल्क के कानून में ये नहीं है कि चोरी जायज़ है, किसी मुल्क के कानून में नहीं है, ठीक। तो कुछ यूनिवर्सल वर्च्यूज़ हैं और वो दुनिया के अंदर तमाम मज़ाहिब और तमाम मुल्कों में, तमाम माशरों में एक ही है। एक ही है। चलिए, अब हम आएंगे वापस तो हम और भी डिटेल में बात करेंगे कि हराम कमाई जो है वो हजम क्यों नहीं होती, क्यों, मतलब खाना वही होता है, हाजमा वही है, लेकिन फिर ये क्या सेंटेंस है कि हराम हजम नहीं होगा कभी, और कहीं ना कहीं से निकलेगा, तो वो कहाँ से निकलता है, कैसे निकलता है और क्यों हजम नहीं होता, ये जानेंगे हम छोटी सी ब्रेक के बाद। आप देखते रहिए डॉक्टर मोइज लाउंज। वेलकम बैक नाज़रीन, वेलकम टू डॉक्टर मोइज लाउंज। हमारा स्पेशल शो रमजान के महीने में आपके लिए फ्रॉम मंडे टू फ्राइडे लाइव फ्रॉम 11 PM टू 12 AM हम आपके साथ होंगे। एक हर दिन एक नए टॉपिक के साथ, एक नए फॉर्मेट के साथ। हमारे साथ एक कॉलर है डॉक्टर शाहाना साहिबा कराची से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल चाल है आपके? मैं ठीक ठाक, आप कैसी हैं? रमजान करीम की बहुत बहुत मुबारक आपको। आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो, दूसरा अरसा शुरू हो गया है। यस, उसकी भी बहुत बहुत मुबारक हो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। जी बताइए। हाँ, ये इस मौजू पे ये बात करना चाह रही हूँ। एक तो ये कि हराम की कमाई जाहिर है उससे जो असरात माशरे पे और जिंदगी पे, और मतलब इंसान अगर जो कमा रहा है, बड़ा है घर का, बच्चों पे किस तरह क्या मरतब होते हैं। और उसके अलावा ये जैसे लोग धोखाधड़ी और जिस तरह से भी कमाते हैं, ये सब हराम है। तो उसको लोग ये समझते हैं कि जैसे कोई तीर मार लिया या लोगों को बेवकूफ बना लिया तो हम बड़े तुरम खान हो गए, देखो दूसरा शख्स तो बेवकूफ बन गया। जी बिल्कुल ठीक। हम तो हम कितने अक्लमंद है कि हमने दूसरे को बेवकूफ बना लिया और उसको धोखा देके और कमाई कर लिया, और इस तरह जो है ना वो कोई हराम की कमाई, ये नहीं सोचते कि आगे जाके यही पैसा और किसी भी तरीके से रिश्वत के जरिए जो भी कमाएंगे तो आगे जाके उन लोगों के लिए किस कदर क्या बन जाएगा, और कितना दीन और दुनिया दोनों की ही के लिए आखिरत और दोनों बर्बाद कर लेते हैं। इस बात को डिस्कस करते हैं। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। अच्छा जी, हराम कमाई हजम क्यों नहीं होती? क्या मसला? हाजमा तो वही है, हलाल भी खाएंगे तो वही हाजमा। इसके लिए थोड़ा सा कॉन्सेप्ट समझना होगा। हमारा ईमान तो इस बात पे है कि एक फरिश्ता दाएं कंधे पे, एक बाएं कंधे पे है, एक हमारे अच्छे अमाल लिख रहा है, एक हमारे बुरे अमाल लिख रहा है। मगर हमें इस चीज का यकीन नहीं है कि हर चीज के अंदर एनर्जी होती है। पानी में एनर्जी है, हर चीज के अंदर एनर्जी है। अब जब आप कोई बुरे तरीके से कोई चीज कमाते हो, वो पैसा आपने कमाया धोखे से, बेईमानी से, झूठ से, मक्कारी से, ये वो, अब वो पैसा आपने कमाया, वो एनर्जी ट्रांसफर हुई उस पैसों में, उस पैसे से चीजें खरीदी, वो एनर्जी ऑटोमेटिकली उसके अंदर ट्रांसफर होती है। इवेंचुअली जब खाने की चीजें पेट के अंदर आपके जाती है तो वो एनर्जी उसके अंदर जाती है। आपके जिस्म में 90% पानी होता है ब्लड के अंदर, 60% बॉडी बाय वेट इज वाटर। ये जो पानी है ये अमीन है, ये क्या करता है, आपकी जो सोच या थॉट है, क्योंकि जो इंसान बेईमानी करता है, धोखा देता है, उसको तो पता है कि उसने बेईमानी की ना, उसके अंदर जिस्म में जो पानी है वो प्रोग्राम्ड हो जाता है नेगेटिवली। और जब नेगेटिवली पानी प्रोग्राम्ड हो जाता है तो पानी के अंदर, तो हमने तो रिसर्च देखी है कि पानी के अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली आती है। अब ये पानी जिस्म के हर सेल में जाता है और हर सेल में जो इन्फॉर्मेशन उसने पहुंचानी है सेल में, वो इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंचा सकता,
وہ غلط انفارمیشن. چلیے یہ تو اپنی بات ہوگی نا کہ ایک فار ایگزامپل میں ہوں, مجھے پتا ہے میں نے ذاتی طور پر حرام کمایا تو میرے سیل پروگرام ہوں گے یا میرے ہضم نہیں ہوگا. یہ کیوں ہوتا ہے کہ اگر ایک گھر کا سربراہ حرام کما رہا ہے اور وہ کوئی نہ کوئی بچہ اس کے لیے پے آف کرتا ہے, جیسے کہ ہمارے پاس ایک اسلام آباد میں کیس ہے نے بتایا کہ دونوں بچوں کا انتقال ہو گیا. بالکل ہو گیا, اس لیے کہ وہ انرجی اولاد میں بھی تو ٹرانسفر ہو رہی ہے, آپ کی اولاد میں, آپ کے گھر والوں میں انرجی, ہر جگہ انرجی. تھوڑی سی سائنس پڑھے, اسپیس آپ کے میرے تمہارے درمیان جو اسپیس ہے, یہ خلا ہے, اس کے اندر ایک انرجی خاص قسم کی, ابھی لیٹسٹ کہتے ہیں اس کو ڈارک انرجی کہتے ہیں, اور وہ انرجی کوئی چیز خالی نہیں ہے, کوئی چیز کھوکھلی نہیں ہے, انرجی ہے پارٹیکلز اس کے. تو اب یہ انرجی تمہارے اندر بھی پہنچتی ہے, میرے اندر بھی پہنچتی ہے. تو میرا برا عمل اگر تم مجھ سے کنیکٹڈ ہو تو تمہارے اس کے اثرات تمہارے تک پہنچیں گے, تمہارے تک تو پہنچیں گے, نسل در نسل پہنچیں گے. جیسے فار ایگزامپل قرضہ جو ہے, اگر آپ نے قرض لیا اور آپ نہیں دے پا رہے, حالانکہ آپ کے پاس ہے, اور آپ کی موت ہو جاتی تو وہ قرض معاف نہیں ہے, وہ چلتا ہے. آج ہمارے شو کا ٹائم کچھ ختم ہونے پہ آ گیا. آڈینس سو سوری جس کی بات اگر رہ گئی تو آپ لوگ پلیز نیکسٹ ٹائم ہمارے شو پہ ضرور آئیے گا. بہت اچھا لگا آپ سب کو آج ہمارے شو پہ بلا کے, آپ نے بہت اچھی باتیں شیئر کی. کچھ ینگسٹرز کو سکسیس نہیں بات کر رہے, پتہ نہیں کیا مسئلہ ہے, بٹ کوئی نہیں, ہم آپ لوگوں سے بعد میں بات کریں گے. آپ سے ہوگی کل ملاقات ایک نئے ٹاپک کے ساتھ. آج کے لیے بس اتنا ہی کہ خود سوچے کیا کر رہے ہیں. آپ کو سب کو پتا ہے کیا صحیح ہے کیا غلط ہے, تو پھر غلط کو صحیح کرنے کے لیے ریزنز کیوں ڈالتے ہیں اور صحیح نہ کرنے کے ریزنز کیوں ہیں آپ کے پاس. یہ باتیں آپ کو خود اپنی, اگین ہر شو کی طرح جو میں اینڈ کرتی ہوں کہ آپ کو اپنا انالیسس خود کرنا ہے. کوئی اور آ کے نہیں, کوئی اور کہے گا آپ کو انالیسس کرنے کے لیے, آپ کہیں گے پہلے اپنے گریبان میں جھانکو. اور ہمیشہ آپ کسی اور پہ انگلی اٹھائیں گے, جب کسی پہ ایک انگلی اٹھاتے ہیں تو 4 انگلیاں آپ کی طرف بھی اٹھی ہوتی. تو اس بات کا خیال رکھیے گا, کسی پہ بھی بات کرنے سے پہلے یا کسی کی بھی کمائی کو حرام بولنے سے پہلے خود دیکھیں خود کیا کر رہے ہیں. خود صحیح ہے تو آپ کو پورا حق ہے کسی کو روکنے کا, اگر خود بھی کچھ غلط کر رہے ہیں تو پہلے اس کو روکیں اور پھر ایک ایگزامپل سیٹ کریں. آپ سے ہوگی کل ملاقات, تب تک بہت خیال رکھیے گا, ہم اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. رمضان کے لیے آپ کو آل دی بیسٹ. آئی ہوپ یہ مہینہ آپ کی زندگی میں بہت ساری خوشیاں لائے. اینڈ اوور ٹو یو. شکریہ بیٹا. ایک بات کہنا چاہتا ہوں, اور اگر اس بات کو سمجھ گئے تو شاید آج آپ کی زندگی میں تبدیلی آ سکتی ہے. بات ذرا سی کڑوی بھی اور خطرناک بھی ہے, اس لیے معافی چاہتا ہوں. دل آزاری مقصد نہیں ہے, مگر ایک حق کی بات کر رہا ہوں, سچ بات کر رہا ہوں, تو ذرا سوچئے گا ضرور. بہت دفعہ یہ بات آئی ہے کہ ایک مسلمان اور ایک مومن میں فرق کیا ہے. تو مسلمان وہ ہے جو اللہ کو مانتا ہے, مومن وہ جو اللہ کی مانتا ہے. یہ ہمیشہ یہ فرق ہمیں سمجھایا نہیں گیا ہے, شاید ہم سمجھ نہیں پائے کہ اللہ کو ماننا اور اللہ کی ماننے میں بڑا فرق ہے. یہ حرام ہمارے سسٹم میں, ہمارے معاشرے میں اس لیے آ گیا ہے کہ ہم اللہ کو تو مانتے ہیں, اللہ کی نہیں مانتے. ایک بات آپ کو بتاتا چلوں, ابلیس نے کبھی اللہ کا انکار نہیں کیا, وہ تو مانتا ہے, ہمیشہ سے مانتا تھا. اور جو عبادت اس نے کی, کیا عبادت کون کر سکتا ہے اتنا, اس عبادت کے باوجود وہ اللہ کو مانتا تھا, مگر اس کے ساتھ غلطی ہوئی کہ اس نے اللہ کی نہیں مانی. یہ کتنا بڑا فرق ہے. اگر ہم سمجھیں کہ صرف اللہ کو ماننا کافی نہیں ہے, اللہ کی بات ماننا بھی ضروری ہے, ورنہ ہم میں اور شیطان میں, ابلیس میں کوئی فرق نہیں رہ جاتا. وہ اللہ کو مانتا ہے مگر اللہ کی بات نہیں مانی. ایک چھوٹی سی بات تھی, اس کے لیے شاید بہت چھوٹی سی تھی, مگر پروردگار کا ایک نظام تھا, اس نظام کے اندر وہ بات بڑی اہم تھی. وہ اللہ کے عدل کو نہ سمجھ سکا, اللہ کے انصاف کو نہ سمجھ سکا, اور اس نے سرکشی اختیار کی, اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ نافرمان ہو گیا, وہ نکال دیا گیا. ناظرین, یہ فرق اگر ہم سمجھ جائیں تو بہت بڑی تبدیلی آ جائے گی. اللہ کو ماننا کافی نہیں, اللہ کی بات ماننا ضروری ہے. اور اس میں بہت ساری باتوں میں ایک بات ضروری ہے کہ جس معاشرے میں, جس گھر میں, جس افراد کے درمیان اگر حرام کی کمائی آ جائے تو وہ معاشرہ جو ہے وہ ختم ہو چکا تھا, اور پھر اللہ کی برکتیں اٹھ جاتی ہے. ہماری زندگیوں میں جو پریشانیاں, مشکلات ہیں, شاید اس کی وجہ یہ تو نہیں ہے کہ ہم بہت زیادہ انحصار ہمارا حرام پر ہے, یا ہم حلال اور حرام کے درمیان فرق کو بھول چکے ہیں. ہم سمجھتے ہر چیز جائز ہے, جیسے کہتے ہیں نا, ایوری تھنگ از لیگل ان لو اینڈ وار, ایوری تھنگ از الاؤڈ ان لو اینڈ وار. ایسا نہیں ہے. جو غلط ہے وہ غلط ہے, جو صحیح ہے وہ صحیح ہے. یہ معیار پروردگار نے تمام انسانیت کے لیے اور قیامت تک کے لیے مقرر کر رکھا ہے. اس دعا اور امید کے ساتھ کہ پروردگار آپ کو زندگی میں بہت ساری خوشیاں دیں, توفیق دے کے خوشیاں دوسروں میں بانٹیں. پاکستان پائیں دبا.